ZigZag टेक्नोलॉजी के हवाले से खबर यह है कि महकमे माहौलियात का माहौल दोस्त इकदाम महकमे माहौलियात ने मजीद 12 भट्टों को काम करने की इजाजत दे दी। तहसील अहमदपुर में 12 भट्टों को ZigZag टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल होकर काम करना शुरू कर दिया गया। आपको बता रहे हैं कि महकमे माहौलियात का यह माहौल दोस्त इकदाम है। महकमे माहौलियात ने मजीद 12 भट्टों को काम करने की इजाजत दे दी। तहसील अहमदपुर में 12 भट्टों को ZigZag टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल होकर काम करना शुरू कर दिया गया। ये महकमे माहौलियात की जानिब से यकीनन ये एक अच्छी काविश है जिससे माहौल को साफ सुथरा बनाया जा सकता है। और इससे पहले भी आपको बताएं कि भट्टा मालिकान को भी ZigZag टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने के हवाले से मुहिम भी चलाएगी और उनको इस हवाले से ये कहा भी गया कि आप अपने भट्टों को ZigZag टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करें ताकि माहौल को साफ सुथरा रखा जा सके, स्मोक से बचा जा सके। महकमे माहौलियात ने मजीद 12 भट्टों को काम करने की इजाजत दे दी। तहसील अहमदपुर में 12 भट्टों को ZigZag टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल होकर काम करना शुरू कर दिया। इसी पर बात करेंगे ब्यूरो चीफ तैयब सैफ से। जी तैयब, महकमा माहौलियात स्मोक के खात्मे के लिए और ख़ासतौर पर जो भट्टे हैं, भट्टा खश जिन्हें कहा जाता है, उन तमाम को ZigZag टेक्नोलॉजी के ऊपर मुंतकिल करने के लिए काफ़ी मुतहरक नज़र आ रहा है। पहले तो बहावलपुर के अंदर काफ़ी एक आगाही मुहिम चलाई गई थी, बाद में अब तहसीलों के अंदर ये मामला जो है पहुंच चुका है। इस वक्त अगर हम बात करते हैं तहसील अहमदपुर की, तो यहाँ पर जो भट्टा एसोसिएशन है उसके साथ मीटिंग की गई है महकमा माहौलियात की जानिब से और साथ में AC अहमदपुर हैं उनकी जानिब से। इससे जो रिपोर्ट है वो ये है कि 12 जो भट्टा खश्त हैं उनको ZigZag टेक्नोलॉजी के ऊपर मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि 12 के ऊपर काम जारी है। जबकि कितने भट्टे बाकी हैं और उनके ऊपर काम कब तक मुकम्मल हो जाएगा और तमाम जो भट्टा मालिकान अपना काम आज़ादी से शुरू कर सकेंगे, इस हवाले से असिस्टेंट डायरेक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा इस हवाले से क्या कुछ हो रहा है और क्या कुछ होने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल आपने सही फरमाया कि अभी हमारी मीटिंग हो रही थी। AC साहब के साथ तमाम भट्टा एसोसिएशन को बुलाया था, उनको सेंसिटाइज करना था। गुज़िश्ता दिन भी DC साहब के पास पूरे ज़िला की मीटिंग हुई थी, उनमें जो हमारे भट्टा एसोसिएशन जो कन्वर्जन हो रही है उसको डिस्कस किया गया और जितने हो रहे अंडर प्रोसेस है उनको, और DC साहब की तरफ से वाज़ेह पैगाम दिया गया कि ये 31 दिसंबर तक तमाम भट्टा जात को कन्वर्ट कर लिया जाए और नहीं तो किसी भी भट्टा को चलने की इजाज़त ना होगी। तो इस टाइम कितने भट्टे रह गए हैं जो अभी तक ZigZag टेक्नोलॉजी के ऊपर मुंतकिल नहीं हुए? अभी तो इब्तदा है। तो इस वक्त जो तहसील अहमदपुर शर्किया जहाँ पे हम खड़े हैं, तो यहाँ पे कुल 80 के करीब भट्टा जात हैं, जिसमें से 12 भट्टा जात वो ZigZag टेक्नोलॉजी पे मुंतकिल होकर चल रहे हैं। 12 अंडर प्रोसेस हैं जो कि विद इन कपल ऑफ डेज और 3 डेज में वो मुकम्मल होके ऑपरेशनल हो जाएंगे। और 30 भट्टों पर सामान आ चुका है जिसको ऊपर उसके ऊपर इंस्टॉलेशन होनी है। तो ये 7-8 दिन में ये भी मुकम्मल हो जाएगा। और मेरे ख्याल में कि तहसील अहमदपुर शर्किया इस वक्त सबसे आगे है कन्वर्जन में। तो उम्मीद है कि 31 दिसंबर तक, जिस तरह उन एसोसिएशन ने वादा किया है कि 90% से ज़्यादा भट्टा जात 31 दिसंबर तक ZigZag टेक्नोलॉजी पे कन्वर्ट हो जाएंगे। कन्वर्ट हो जाएंगे। भट्टा एसोसिएशन के जो सदर है हमारे साथ हैं, उनके साथ मौजूद बात करते हैं। अच्छा ये बताइएगा कि कितना खर्चा आ रहा है आप लोगों का ZigZag टेक्नोलॉजी के ऊपर और कितना फ़ायदा हो रहा है इस टेक्नोलॉजी से आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू में तो ये टेक्नोलॉजी काफ़ी महंगी लगती थी क्योंकि हमारा बैकवर्ड इलाका है, लोगों को इतनी आगाही इस मुहिम में नहीं थी। अलबत्ता मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जिन लोगों ने अपर पंजाब में शुरू किया था उनको पहले लॉस भी हुआ था। ऐसा ऐसा ये टेक्नोलॉजी बड़ी कामयाब हो चुकी है। अब इसके एक्सपेंसेस भी बहुत कम हो चुके हैं। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है इसमें बड़ी कमी आती जा रही है क्योंकि जितने भी एक्सपीरियंस होता जाता रहा है उसमें एक भट्टे को ZigZag पे कन्वर्ट करने इस वक्त 3 से 4 लाख रुपए के करीब ये भट्टा कन्वर्ट हो जाता है। और इसका अगर फ़ायदा देखें तो उसका फ़ायदा इससे कहीं ज़्यादा है क्योंकि इसमें जो कच्ची ईंट की भराई है वो भी ज़्यादा है। अगर पहले हमारी जो निकासी थी वो कोई 70-80% के करीब थी, ये 90 और 95% के करीब आती है। जी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। 95% जो ईंट है इसमें से निकलती है और सिर्फ 4 से 5 लाख रुपए का खर्चा होता है और एक भट्टा ZigZag टेक्नोलॉजी के ऊपर मुंतकिल हो जाता है। तो एक विन विन पोजीशन नजर आती है कि स्मोक का भी खात्मा हो रहा है और साथ में जो भट्टा मालिकान है उनको भी फायदा हो रहा है। अपडेट करने के लिए तैयब सैफ आपका शुक्रिया। अभी आपको ये बताएं कि ये ZigZag टेक्नोलॉजी है क्या, ये कैसे ऑपरेशनल होती है, इससे माहौल को क्या फायदा होता है और भट्टा मालिक को कितना फायदा होता है। महमूद जहीर से बात करेंगे जो इस वक्त एक भट्टे पर महकमे माहौलियात अफसरान के साथ मौजूद हैं। जी महमूद, ओवर टू यू।
जी बिल्कुल, माहौल दोस्त बनाने के लिए भट्टा जात को जिगजैग टेक्नोलॉजी पे लाया गया है। पाकिस्तान और पंजाब खास तौर पर इसका सबसे बड़ा मसला ये बन गया था कि स्मोक के बायस इंसानों को बहुत ज्यादा खतरा उनकी जिंदगियों को, उनकी सेहत को, उनकी सांसों को होने लगा था, क्योंकि माहौल जो है ताफुन ज़दा हो गया था। तो उसके लिए भट्टा जात सबसे बड़ा आंसर थे जो कि स्मोक का सबब बनते थे। उन्हें पंजाब हुकूमत ने जिगजैग टेक्नोलॉजी पर शिफ्ट करने के हवाले से प्लान बनाया। तो उसमें सबसे पहला जो आंसर होता है, इसमें एक ब्लोर भट्टे की चिमनी में लगाया जाता है। वो ब्लोर जो जहरीली गैसेस होती थी उनको सक करता है, और सक करने के साथ कुछ राहदारियां बनाई जाती हैं। मैं चाहूंगा कि मेरे कैमरामैन के साथ आप वो राहदारियां देखना पसंद करें, जिन ईंटों को पकाया जाता है तेज आग के साथ, और वो उस ब्लोर का उससे क्या कनेक्शन है वो मैं आपको समझाना चाहूंगा। कि ये वो देखें रास्ते, पहले इससे पहले जो ये रास्ते छोड़े गए हैं, ये जो स्पेस छोड़ी गई है, ये स्पेस नहीं छोड़ी जाती थी, ये जिगजैग टेक्नोलॉजी की वजह से छोड़ी जा रही है। जब ब्लोर वहां से धुएं को सक करता है तो फिर ये धुआं, जहरीली गैसेस इन स्पेसेस में से निकलती हैं, तो उसके बाद वो माहौल दोस्त हो जाती है। और ईंट की जो भराई है, एक तो वो बेहतर हो जाती है, दूसरा वो गैसेस मुख्तलिफ रास्तों से, यानी कि अंदर 6 रास्ते बनाए गए हैं, उनसे गुजरती हुई मुख्तलिफ जगहों पर ईंटों को पकाती है, जिससे धुआं जो बाहर निकलता है चिमनियों से वो माहौल दोस्त बन जाता है। इस हवाले से महकमा माहौलियात क्या करता है, पहले तो हम उनसे जानते हैं, फिर हम ये जानेंगे कि मालकान को कितना फायदा हुआ है जिगजैग टेक्नोलॉजी पर आने से। पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे, महकमा माहौलियात के इंस्पेक्टर वहीद मुराद लाशारी साहब हमारे साथ, ये कैसे माहौल दोस्त बनता है? आप लोग इसको सिर्फ फर्जी कार्रवाई आया, देखे ब्लोर चल रहा है, चल उसको देखकर चले गए, और इसके अलावा कोई और कार्रवाई भी कैसे देखते हैं कि ये माहौल दोस्त धुआं निकल रहा है? ये माहौल दोस्त टेक्नोलॉजी जिगजैग टेक्नोलॉजी है, ये माहौल दोस्त टेक्नोलॉजी है। पहले ऐसे यही हम जानना, ये इस तरह की जो पुरानी टेक्नोलॉजी वाले थे वो उनकी भराई सीधी थी, अब इन्होंने भराई जिगजैग कर ली है। जो इन्होंने बिलोर लगाया है, इस बिलोर का फंक्शन ये है कि जो गैसेज हैं उनको ये भराई के नीचे जो है ना वो इस तरह घुमाते हैं कि वो गैसेज नीचे बैठ जाते हैं, और उनकी हीट इतनी ज्यादा हो जाती है कि वो पकाई भी अच्छी हो जाती है, इनको फाइनेंशियली भी फायदा होता है, और जो गैसेज हैं वो नीचे बैठ जाती है, और ऊपर जो है ना वो धुआं जो है साफ होकर निकलता है। ये नेपाली टेक्नोलॉजी है। एक और ये है कि इनके जो खुडे बने होते थे पहले पुराने तर्ज के, बंदा इनके अंदर जाता था और चाबी निकालता था। अब ये कर रहे हैं कि वो इनका जो वो टापा इन्होंने लगाया है, अब इनका वो फंक्शन भी खत्म हो गया कि अगर गर्मी है फिर बच्चा नीचे जा रहा है, फिर वो सर्दी है। इस टेक्नोलॉजी के आने से पहले तो ये बताएं, आप लोगों को खर्चा बहुत हो गया होगा जिगजैग टेक्नोलॉजी पर लाने से, शिफ्ट करने में। दूसरा, क्या मंथली कोई आपकी इनकम में फर्क पड़ा, नुकसान होने लगा है या फायदा होने लगा है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा जो है एक ही दफ़ा खर्चा हुआ है जिगजैग टेक्नोलॉजी करने पे, हमारा तकरीबन 9 से 10 लाख रुपए हमारा खर्चा हो गया है। लेकिन इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमें जो है, जो हम मिसाला जात जलाते थे उसमें हमें 25% जो है उसमें हमें उसकी बचत हुई है। पहले हमारे 4 ट्रक कोयले के लगते थे, तो अब हमारे 3 लगते हैं। दूसरा ये कि हमारी जो है ईंटों की तादाद बढ़ी है, हम 4 लाख पकाते थे, अब 5 लाख पक रही हैं। तो खर्चा हमारा एक ही दफ़ा हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमें महीने का तकरीबन 6 से 7 लाख रुपए हमें हर महीने जो है इसमें प्रॉफिट है। जी अभी आप सुन रहे हैं, ये तो बड़ी खुशी की बात है कि इनकम में भी इजाफा हो पंजाब के अवाम में, और माहौल दोस्त धुआं भी पैदा। आपकी महकमे माहौलियात के ऑफिसर से भी बात हुई, भट्टा मालिकान भी इस हवाले से अपना मौक़िफ़ दे रहा था। हमारे व्यूअर्स को भी दिखाइए, जिस तरह पहले भी बता रहे थे कि जरा कैमरामैन से कहिए कि व्यूअर्स को दिखाएं कि किस तरह ये धुआं अब चिमनी के बजाय दीगर जो ये रास्ते बनाएंगे उससे इसका इखराज होता है। आपने दुरुस्त कहा। पहले तो मैं आपको चिमनी से निकलता हुआ धुआं दिखाना चाहूंगा, जो कि इंतहाई सफेद कलर का है, आप देख सकते हैं। इससे पहले कहीं पे भी किसी भी जगह से पूछा जा सकता है या मालूम किया जा सकता है, वो ब्लैक कलर का धुआं होता था, गैर मियारी ईंधन नाकिस ईंधन जाता था। तो ये हम लोग कैसे हो गया, ये माहौल दोस्त धुआं कैसे बन गया, एक बार फिर से आपके उस पर बताना चाहेंगे कि ये वो ब्लोर है जो कि लगाया गया है भट्टे के साथ, चिमनी के साथ। इसमें एक बहुत बड़ा पंखा लगाया गया है जो घूमता है, तो वो उन गैसेस को जो कि जहरीली होती है अब्जॉर्व करते हैं, और उसके बाद उन्हें इस नेपाली टेक्नोलॉजी के जरिए, अगर आपको मैं मजीद दिखाना पसंद करूं, आप देखना चाहें तो ये वो नेपाली टेक्नोलॉजी है जो धुआं को आके इस तक पहुंचाती है। ये बड़ा शदीद गर्म है, इस वक्त मैं इस पे हाथ रख रहा हूं, उसी गर्म धुएं की वजह शायद गर्म है। इसमें वो धुआं आता है, और धुआं गैसेज आने के बाद इसी जगह पे जहां पे मैं ठहरा हूं, ये इस जगह पर भट्टी लगी हुई है जिसे भट्टी
کہتے ہیں, یہ لوگ کھڈے بھی کہتے ہیں, یہاں پر اینٹیں لگی ہوتی ہیں. وہ اینٹیں اس گرم دھوئیں سے جو یہاں سے شفٹ ہو رہا ہے اس کے باعث پکتی ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ زیادہ اچھی پکتی ہیں. اس ٹیکنالوجی سے پہلے اینٹیں کمزور ہوتی تھی, ٹوٹ جاتی تھی, لیکن یہاں پر آتی ہیں تو یہ سارے کے سارے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں اس میں اینٹیں ہیں نیچے, اور آگے میں آپ کو دکھانا چاہوں گا جہاں سے دھواں ڈائیورٹ ہوتا ہے, کنورٹ ہوتا ہے, زہریلی گیسز جو ہیں وہ ختم ہو کر دوبارہ سے ماحول دوست دھوئیں کو کریٹ کرتی ہیں. تو میں آپ کو یہ دکھانا چاہوں گا, اس سے پہلے یہ نہیں ہوتا تھا. یہ پہلا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں اور چھٹا اسی طریقے سے فاصلہ رکھا گیا ہے ان اینٹوں کے درمیان. یہ کچی اینٹیں ہیں, یہ کچی اینٹیں ہیں. یہ کچی اینٹیں اس ماحول دوست ہونے کے بعد جب یہ دھواں گھوم کر آتا ہے تو ایک تو یہاں پر بند لگائے گئے ہیں. میں چاہوں گا کہ میں آپ کو یہ بھی دکھاؤں, تھوڑا سا آگے میرے ساتھ کیمرہ مین آئے, تو یہاں پر 2-3 لائنوں کے بعد بند لگایا گیا ہے جو کہ دھوئیں کو واپس بھیجتا ہے. پھر یہ 3 لائنوں کے بعد بند لگایا گیا ہے جو دھوئیں کو آگے بھیجتا ہے. یعنی کہ جو دھواں زہریلا ہوتا ہے اور جو اس کے نقصانات ہوتے ہیں وہ یہ دھواں اس ٹیکنالوجی کے ذریعے, اس سسٹم کے ذریعے اس کی زہریلی گیسز کو ابزالو زمین میں ہی کرتے ہیں, بھرائی اچھی ہو جاتی ہے. اوپر جو دھواں نکلتا ہے, میں ایک بار پھر سے چاہوں گا میرے کیمرہ مین کو دکھائیں, تو پھر وہ جو اوپر تک دھواں پہنچتا ہے اسی سسٹم سے ہوتا ہوا, چمنیوں سے ہوتا ہوا, اندر کی اینٹوں سے ہوتا ہوا, وہ پھر ماحول دوست ہو جاتا ہے. تو یہ اب آپ دیکھ رہے ہیں دھوئیں کے اخراج ایک تو چمنی کے تھرو ہوتا ہے, اور دوسرا اس طرح حوالے سے انہوں نے ایک راستے بنائے ہوئے ہیں, دھوئیں کا اخراج ہوتا ہے اور جب دھواں وہاں سے نکلتا ہے تو وہ ماحول دوست ہو جاتا ہے, زہریلی گیسیں ختم ہو جاتی ہیں. آگے بڑھیں گے. ابھی آپ کو یہ بتائیں, کروڑوں روپے مالیت کے ترقیاتی کاموں پر بھی پلاننگ کا فقدان. سورج کنڈ روڈ پر 48 انچ کی پرانی سیوریج لائنز کی تبدیلی پلاننگ میں نظر انداز. 48 انچ کی بوسیدہ سیوریج لائنز پہلے ہی کراؤن فیلئر کے متعدد واقعات پیش آ چکے ہیں. سورج کنڈ روڈ پر 36 انچ کی بوسیدہ سیوریج لائنز تبدیلی کا عمل جاری. ملتان ترقیاتی ادارے نے 22 کروڑ 60 لاکھ روپے کے فنڈ سے سورج کنڈ روڈ کی تعمیر کی پلاننگ کی, اور اس حوالے سے آپ کو مزید یہ بتایا کہ کروڑوں روپے مالیت کے ترقیاتی کام ہیں جن پر پلاننگ کا فقدان ہے. اسی پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رضا ملک موجود ہیں. جی رضا. جی بالکل, ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے حوالے سے بھی جو اداروں کے درمیان باہمی ربط ہے اس کا فقدان نظر آ رہا ہے, اور اسی طریقے سے پلاننگ کی بھی کمی ہے. سورج کنڈ روڈ جو سالوں کے انتظار کے بعد اب اس پر ترقیاتی کام شروع ہوئے ہیں تو وہ بھی ان میں کسی قسم کی پلاننگ جو ہے وہ نہیں کی گئی. یہاں جو 36 انچ کی بوسیدہ سیور لائن, کیونکہ کراؤن فیلئرز کے واقعات مسلسل پیش آ رہے تھے اور اس وجہ سے یہ سڑک جو ہے عرصے سے بند تھی, استعمال کے قابل نہیں تھی, اور آبادیوں کو جو سیوریج کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. اب وہاں واسا کی طرف سے 36 انچ کی سیور لائن جو ہے وہ تبدیل کی جا رہی ہے, جبکہ 48 انچ کی سیور لائن جو اس سے بالکل جڑی ہے آگے رنگیل پور بوائز اسکول کے تک وہ سڑک موجود ہے, اس سڑک کے حصے کی تعمیر نہیں کی جا رہی. اس کے جو فنڈز ہیں ان کو پلاننگ میں شامل نہیں کیا گیا, اور جبکہ یہ 36 انچ کی سیور لائن کی تبدیلی کا کام ہے یہ آئندہ ہفتے تک مکمل کر لیا جائے گا, جس کے بعد باقی سڑک کو بھی کارپیٹنگ کر دی جائے گی. اور جب کارپیٹنگ کا کام مکمل ہونے کے بعد بھی کراؤن فیلئرز کے جو واقعات ہیں ان کے پیش آنے کے امکانات کا سلسلہ رہے گا. ہمارے ساتھ موجود ہیں سورج کنڈ روڈ کے. جی ابھی یہ تو آپ کے سامنے 36 انچ کی سیور لائن ڈال رہے ہیں, جبکہ آگے جو ہے وہ تبدیلی نہیں لائی جا رہی, تو اس حوالے سے یہ دیکھیں واسا ایم ڈی پچھلے 5 سال سے کہہ رہے ہیں کہ یہ لائن ایکسپائری ہے. اب اگر کام ہو بھی رہا ہے تو کہیں سے کام یہ کر رہے ہیں, کہیں سے نہیں کر رہے. یہ قوم کے پیسے کو برباد کر رہے ہیں. کام کرنا ہے تو پراپر کام کریں, یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے آپ نے 10 فٹ ڈال دی اور 6 انچ چھوڑ دی, اس سے وہ 10 فٹ پہ جو پیسے ضائع ہو رہے ہیں وہ بھی بیکار ہے. کام کرنا پراپر مکمل کام کرے, نہیں تو رہنے دیں. ہم پہلے بھی ذلیل ہو رہے تھے, اب بھی ذلیل ہو رہے ہیں. جی بالکل جو ہے رضا, آپ نے اپڈیٹ کی, آپ کا شکریہ. پی ایچ اے ملتان کی شہر خاموشہ کی تزئین و آرائش کے دعوے محض دعوے ہی رہے, عوام کو پریشانی کا سامنا ہے. اسی پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ علی ریاض موجود ہیں. جی بالکل, میں اس وقت موجود ہوں ملتان کے اہم علاقے وہاڑی چوک کے قریب قبرستان کی, اور اس شہر خاموشہ کے بارے میں پاکستان ہارٹی کلچر اتھارٹی ملتان کی جانب سے 2 سال قبل اعلان کیا گیا تھا کہ اس کی تزئین و آرائش کا جو کام ہے وہ کیا جائے گا. وزیر اعظم پاکستان کی جو کلین ایئر گرین مہم ہے اس کے تحت اس قبرستان کی تزئین و آرائش کے کام میں جو اہم چیزیں کی جانی تھی اس میں اس قبرستان کی 4 دیواری شجرکاری کی جانی تھی, اس کے ساتھ صفائی کا انتظام بہتر کیا جانا. سب سے اہم بات یہ یہاں پر جو اپنے پیاروں کی قبروں پر حاضر دینے آنے والے شہری ہیں ان کے لیے بھی یہاں پر جو بینچ ہے, یعنی کہ سٹنگ
جو پلیسز ہے اس کا انتظام کیا جا رہا تھا. تاہم 2 سال گزر جانے کے باوجود بھی ابھی یہاں پر کسی قسم کے انتظامات نہیں کیے کہ میرا کیمرہ مین آنے اگر آپ کو دکھا سکے کہ دیواریں ابھی بھی اس قبرستان کی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, جبکہ پی ایچ اے کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا کہ 30 لاکھ کے قریب جو اماؤنٹ ہے وہ اس پہ خرچ کی جائے گی, جس سے اس کا تمام تر جو ٹھیکہ ہے وہ بھی ہوگا. سال 2018 میں اہم بات ہے کہ اس کا ٹھیکے کا اشتہار بھی دیا گیا تھا, لیکن نہ جانے کن وجوہات کی وجہ سے اس کا اشتہار نہیں ہو پایا. مجھے تفصیلات جانتے ہیں, کچھ شہری موجود ہیں, ان سے پوچھیں وہ کیا کہنا چاہیں گے. 2 سال پہلے اس کے قبرستان کا اعلان کیا تنظیم نشو کام ہوگا, ابھی تک کیوں نہیں ہو پایا؟ 2 سال پہلے اعلان کیا بھی 4 دیواری کی جائے گی, اتنے پودے لائے جان گے, بینچ رکھے جان گے. حالانکہ اسی اتوں پانی تو بھی پریشان ہونے ہیں, بھی پانی کی سہولت بھی دیتی جائے گی. تقریباً 3-4 سے زیادہ کوئی انتظام نہیں ہوا. دیکھو تھوڑے سامنے دیواراں ڈگیاں پیاں وا, دیواریں گر چکی ہے. عوام کو پریشانی کا سامنا ہے. اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ. کل سے ملک بھر میں تعلیمی ادارے بند ہو جائیں گے. سرکاری اسکولوں میں دیے گئے سمارٹ سلیبس میں سے چھٹیوں کا کام تیار کر لیا گیا, جو بچوں میں تقسیم کر دیا گیا. مزید بات کریں گے الشبہ آصف سے. جی بالکل, ملک بھر میں تعلیمی ادارے 26 نومبر سے جو ہیں بند کر دیے جائیں گے. اس حوالے سے جو اسکول میں ہیں, اسکولز کا جو ونٹر ویکیشن کا ہوم ورک ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے, بچوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا جائے گا. اس وقت میرے ساتھ سمرا ہائی پبلک اسکول کے جو ہے پرنسپل عابد بزدار صاحب موجود ہیں. ان سے جان لیتے ہیں ونٹر ویکیشن کے حوالے سے کہ کیا چینجنگ کی گئی ہے اور کیسا بچوں کے لیے ہوم ورک تیار کیا گیا ہے کہ جو وہ گھر میں بیٹھ کے کر سکیں. جی سر. جی اس طرح ہے, گورنمنٹ نے جیسے ہمیں پہلے سمارٹ سلیبس دیا تھا, اس کو اب ہم نے ونٹر ویکیشنز اور یہ جو ہالیڈیز ساتھ ملی ہوئی ہیں اس کے حساب سے الگ سے تیار کر لیا ہے, اور بچوں کو یہ ہم تقسیم کر دیں گے. اور بچوں کو یہ بتا دیا ہے کہ ہم آپ کے لیے اسکول میں اویلیبل رہیں گے, اور یہ تمام جو کورس ہے یہ ہم نے آن لائن بھی جو ہے تیار کر لیا ہے, اور واٹس ایپ کے بچوں کے گروپ بنا دیے ہیں. آن لائن بھی مہیا ہوں گے اساتذہ, اور واٹس ایپ پر بھی یہ لیکچر ان کو دستیاب ہوں گے, تاکہ بچوں کا تعلیمی حرج جو ہے وہ کم سے کم, تاکہ بچوں کا تعلیمی حرج نہ ہو سکے. الشبہ آپ نے اپڈیٹ کیا, آپ کا شکریہ. رحیم یار خان شہر کے این ورسٹ میں گنجان آبادی محلہ کانجواں کچرا کنڈی میں تبدیل, بدبو اور تعفن سے علاقہ مکینوں کو مشکلات کا سامنا. بیورو چیف عاصم صدیق مزید بتائیں گے. وسط میں محلہ کانجواں بڑی گنجان آبادی ہے, اس کے ساتھ بڑا قبرستان تقیہ لال فقیر, تقیہ لال فقیر کے ساتھ یہ کچرا کنڈی قائم ہو گئی ہے. یہیں پر گند پھینکا جا رہا ہے, یہ مسلسل تعفن پھینکتا ہے. کبھی یہ گند کی تعداد کم ہو جاتی, کبھی زیادہ, مگر ختم نہیں ہوتی. یہاں سے بدبو اتنی ہے کہ یہاں پر کھڑا ہونا بھی محال ہے. صفائی نہیں کیا جا رہا, میونسپل کارپوریشن کا صفائی کا عملہ بھی یہیں پر گند پھینک کر چلا جاتا ہے اور اٹھانے کا نام نہیں لیتا. اور شہر کے عین وسط میں اس طرح تعفن زدہ جگہ ہوگی تو پھر بیماریاں ہی تو پھیلیں گی. آپ لوگوں نے کوئی درخواست دی ہے یہاں پہ؟ جی سر, بہت دفعہ ہم نے کوشش کی ہے کہ جا کے انتظامیہ کو اس طرف توجہ دلائی جائے, لیکن انتظامیہ کے لوگ خود یہاں مطلب کچرا کنڈی بنا کے مطلب ہے کہ اپنا ڈیزل بچانے کے لیے یہاں شہر کے بالکل محلے کے بالکل وسط میں جو ہے نا یہ سارا کچھ ادھر پھینکا ہوا ہے. انہوں نے 6-7 دن 8 دن کے بعد آتے ہیں, پھر اٹھا کے لے کے جاتے ہیں. لیکن یہاں پر بہت سے لوگوں سے جھگڑا ہو چکا ہے ہمارا, جو پھینکتے ہیں ان کو منع کرتے ہیں, لیکن وہ اس کے منع کرنے کے باوجود بھی وہ یہاں سے باز نہیں آتے. یہاں پر لوگ باز نہیں آتے, یہ کھڑے ہیں اہل علاقہ, یہاں پہ قریبی مارکیٹ بھی ہیں, دکانیں بھی ہیں. لوگوں کا اہل علاقہ کے مطالبات کے حوالے سے بارہا کیے گئے, لیکن سنوائی نہیں ہو رہی. اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ آپ کا. کبیر والا کا رخ کریں گے. خبر یہ ہے کہ تبدیلی سرکار کے تعلیم کی سہولیات کی فراہمی کے دعوے دھرے رہ گئے. گورنمنٹ پرائمری اسکول شرکی سرائے سدھو بنیادی سہولیات سے محروم. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے بشیر قاسمی موجود ہے. جی بشیر کہیے. ہاں جی بالکل, تعلیم کی سہولیات کی فراہمی کے تبدیلی سرکار کے دعوے ہی رہ گئے ہیں. میں اس وقت موجود ہوں گورنمنٹ پرائمری اسکول شرکی سرائے سدھو میں, جہاں پر نہ ہی 4 دیواری ہے, نہ ہی پینے کا صاف پانی ہے, اور نہ ہی واش رومز ہیں. 4 دیواری نہ ہونے کی وجہ سے کسی وقت بھی کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آ سکتا ہے. میرے ساتھ بچے موجود ہیں, اسکول کے طلبہ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا کہیں گے اس حوالے سے. بیٹا آپ بتائیے کہ آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ ہمیں 4 دیواری نہیں ہے اسکول میں, ہمیں بہت جو ہے نا تنگ ہوتے ہیں, اور جو ہے نا ریڑھی وغیرہ گزرتی ہے, ہمیں جو ہے نا خطرہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ نیچے نہ آ جائیں. اور دوسرے نمبر پہ پانی صاف پینے کا نہیں ہے, اور واش روم بھی نہیں ہے. جی میرے ساتھ ایک اور بچہ موجود ہے, اس بچے سے بھی بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں. بیٹا آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اسکول میں؟ میرا نام محمد جوان ہے, ہم گورنمنٹ پرائمری اسکول میں پڑھتے ہیں. ہمیں یہاں خطرہ ہے, ہمارے یہاں واش روم بھی نہیں ہے, وہ 4 دیواری بھی نہیں ہے. ہمیں خطرہ ہوتا ہے کہ ہم ریڑھی کے نیچے نہ آ جائیں, وہ دہشت گردی کا خطرہ ہوتا ہے.
جی بالکل، جیسے آپ نے ان سے سنا، ان کا کہنا ہے کہ ہمیں خطرات کا سامنا کرنا پڑتا ہے یہاں پہ چار دیواری ہیں۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ آپ کا۔ پی ڈی ایم کے جلسے کی بات کریں گے۔ ڈیرہ غازی خان میں بھی ملتان پی ڈی ایم جلسے کے حوالے سے اپوزیشن جماعتوں کی تیاریاں جاری ہیں۔ رکن صوبائی اسمبلی مہر اعجاز احمد چلانا کہتے ہیں کہ ابھی نواز شریف کی والدہ کے انتقال پر سوگ میں ہیں۔ تدفین کے بعد ملتان جلسے میں بھرپور شرکت کریں گے۔ محسن الملک سے بات کریں گے۔ جی محسن۔ جی، مسلم لیگ نون اس وقت کافی زیادہ افسردہ ہے اور اوبویسلی میاں محمد نواز شریف جو کہ ان کے قائد ہیں، ان کی والدہ کی ڈیتھ ہے اور اس کے اوپر 3 روزہ سوگ کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ اس دوران میں ملتان کا پی ڈی ایم جلسہ بھی ہے، اس کے حوالے سے کیا کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ رکن صوبائی اسمبلی پنجاب ماہر اعجاز احمد چلوانا صاحب ہیں۔ چلوانا صاحب بتائیے گا کیا ایکٹیویٹیز ہوں گی جلسے کے حوالے سے، ابھی سے سوچا ہوا ہے یا پھر ابھی سوگ کا اعلان؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ نہ صرف پاکستان مسلم لیگ نون بلکہ ہر پاکستانی اس لمحہ پہ دکھ کی کیفیت میں ہے کہ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کریں اور پسماندان کو صبر جمیل عطا کرے۔ اور اسی طرح اس فوتگی کی وجہ سے ہم نے 3 روزہ پارٹی نے سوگ کا اعلان کر رکھا ہے۔ آج بھی جس جگہ ہم اکٹھے ہیں، یہاں ہم نے پی ڈی ایم اے کے پیپلز پارٹی اور دوسری اتحادی جماعتوں کے مسلم لیگ کے کارکنوں کو بلایا ہوا تھا۔ ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں لیکن ہم نے وہ میٹنگ بھی کینسل کر دی ہے۔ تو آئندہ 3 روز بعد جو پارٹی کا لاہے عمل ہوگا، جو پارٹی کی پالیسی ہوگی، اس کے مطابق ہم اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جاری کریں گے۔ راؤ اکمل صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ راؤ صاحب بتائیے گا، کافی زیادہ افسوس ہوا، ساری پارٹی اس وقت غم میں ہے، تو کیا اگلا کیا لاہے عمل ہوگا اس کے بعد؟ انشاءاللہ جس طرح مار صاحب نے کہا ہے، میں انہی کی بات کو سیکنڈ کروں گا۔ آج تھا تو اسی پی ڈی ایم کے جلسے کے حوالے سے یہ کارکنان کی میٹنگ، لیکن بدقسمتی سے یہ ہیپن جو ہوا ہے اس کی وجہ سے پھر یہ کینسل کرنی پڑی ہمیں، صرف کیونکہ بہت بڑا سانحہ ہو گیا ہمارے لیے یہ۔ لیکن اس کے باوجود میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ پی ڈی ایم کے جو جلسے ہیں وہ ہر صورت میں ہوں گے، اور ملتان کا تو کیونکہ پیپلز پارٹی ہوسٹ کر رہی ہے اس کو، آپ کو پتہ ہے کہ وہ یوم تاسیس ہوتا ہے ان کا، اس لیے وہ تو ہر صورت میں ہوگا۔ آپ لوگ بھی فراغ دلی سے؟ انشاءاللہ ہم ہر صورت میں اس 3 دن سوگ کے بعد، اس کے بعد انشاءاللہ ہر لحاظ سے، ہر محاذ پہ ہم پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں اور بھرپور انداز میں اس جلسے میں انشاءاللہ پر پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ آپ کا۔ بات کریں گے پی ڈی ایم رہنماؤں پر جلسہ گاہ کا تالا توڑنے کا مقدمہ درج کرنے کے معاملے کی۔ پیپلز لائرز فورم اور مسلم لیگ نون کے وکلاء کا ڈسٹرکٹ کچہری میں احتجاج، اسی پر بات کریں گے مہر عمران سے۔ جی عمران کہیے۔ جی بالکل، اس وقت ہم ضلع کچہری میں موجود ہیں جہاں پہ پی ڈی ایم کے جو کارکنان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے، ان کے خلاف احتجاجی مظاہرہ ہو رہا ہے، انتظامیہ کے خلاف، پولیس کے خلاف۔ پیپلز لائر فورم اور یہاں پہ مشترکہ طور پر پی ڈی ایم کے جو رہنما ہیں وہ موجود ہیں۔ سب سے پہلے شیخ غیاث الحق صاحب سے ہم جانیں گے، رات ایک ایف آئی آر ہوئی، اب احتجاج ہو رہا ہے، کیا آپ کا لائحہ عمل ہوگا اب؟ پرسوں ہماری ڈپٹی کمشنر صاحب سے اور سی پی او صاحب سے پی ڈی ایم کے رہنماؤں کی ملاقات ہوئی جس میں ہم موجود تھے۔ انہوں نے یہ ہمیں کہا کہ ہم آپ کے ساتھ مل کر جلسہ گاہ کا وزٹ کریں گے، آپ ہمیں بتائیں کہ کہاں پہ پارکنگ کرنی ہے، کہاں پہ سٹیج بنے گا۔ اسی حوالے سے کل جب ہمارے پی ڈی ایم کے رہنما جلسہ گاہ کا وزٹ کرنے گئے تو جلسہ گاہ قلعہ بالکل کھلا تھا، کوئی تالا نہیں لگا ہوا تھا، اور انہوں نے اندر جا کے وزٹ کیا۔ تمام کیمرے روہی چینل نے اس کو کوریج دی اور نہ کوئی تالا ٹوٹا، نہ کوئی زنجیر ٹوٹی، اور اس طرح کے گھٹیا الزام کے زنجیر چوری کر کے یوسف زئی گیلانی کے بیٹے زنجیر چوری کریں گے، عبدالرحمان کانجو صاحب زنجیر چوری کریں گے، شیخ رشید صاحب اور ڈاکٹر جاوید صاحب زنجیر چوری کریں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس قسم کے گھٹیا جو اقدامات ہیں موجودہ گورنمنٹ کر رہی ہے اور ملتان انتظامیہ کر رہی ہے، نہ وہ ہمارے جلسے کا راستہ روک سکتے ہیں، نہ وہ ہماری ریلی کا راستہ روک سکتے ہیں، نہ وہ جمہوریت کا راستہ روک سکتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما بھی موجود ہیں۔ آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا۔ سوئی گیس کی شارٹیج کی بات کریں گے۔ مظفر گڑھ شہر اور گردنواں میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی سوئی گیس غائب ہوگی۔ شہر کے گنجان آباد علاقوں میں بھی گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے گھریلو خواتین سمیت شہری پریشان۔ اسی پر بات کریں گے عامر ڈوگر سے۔ بالکل ایسا ہے کہ مظفر گڑھ شہر میں سردیوں کے آغاز کے ساتھ ہی مختلف علاقوں میں
सुई गैस की लोड शेडिंग का जो वो सिलसिला है वो शुरू हो गया, जिसकी वजह से घरेलू खवातीन के साथ साथ कमर्शियल सार्फिन को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से उनसे ज़रा पूछना चाहिए। बताइएगा कि किन किन इलाकों में गैस की लोड शेडिंग हो रही है और क्या औकात का? मुजफ्फरगढ़ में 47 जो वार्ड हैं बल्दिया के, उनमें तो गैस ना होने के बराबर है, वक्फे से दे रहे हैं, जबकि हुकूमत पाकिस्तान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये वादा किया था कि जनाब गैस जो है बहस से मौसम से पहले मंगवा ली जाएगी, लेकिन ऐसा नामुमकिन हो सका। हमारी मुतालबा है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से कि फौरी तौर पर गैस जो है फराहम की जाए। लोग परेशान हैं, सख्त सर्दी के अंदर सर्दी की शिद्दत भी बहुत इजाफा हो गया है। तो हमारे मुजफ्फरगढ़ गाउस कॉलोनी, रेलवे स्टेशन, घास मंडी, चौक तबाकियाँ और दूसरे जितने भी वार्ड हैं उनके अंदर गैस बिल्कुल नहीं है, बल्कि एक हफ्ते से नामुमकिन है। शहरी जो खासी यहाँ पर परेशानी का शिकार हैं, शहरियों की जानिब से ये कहा गया। आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। मुल्तान समेत पूरे सरायकी वसेब में गुज़श्ता शब से शुरू होने वाली हल्की हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला जारी। बादलों और ठंडी हवा ने माहौल को मजीद सर्द कर दिया। अतहर लाशारी अपडेट करेंगे। जी बिल्कुल, मौसम की बात करें तो आज न सिर्फ मुल्तान में बल्कि पूरे सरायकी वसेब में मौसम बहुत खूबसूरत है और कल शब से ही मुख्तलिफ इलाकों में हल्की हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला जो है वो वक्फे से जारी है। और इस वक्त भी मुल्तान में हल्की हल्की बारिश ने माहौल को बहुत खुशगवार बना दिया है और शहरियों के चेहरे जो हैं वो भी खिल उठे हैं। और अगर हम दर्जा हरारत की बात करें तो कम से कम जो दर्जा हरारत है आज मुल्तान का वो 13 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है और ज़्यादा से ज़्यादा 20 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को जो है वो की गई है। और हवा में नमी का तनासुब जी आज 83% है और मौसम इसी तरह ही रहेगा। आइंदा 24 घंटे भी खुशगवार रहेगा। वक्फे से हल्की बूंदाबांदी की पेशन गोई जो है वो की गई है और अभी तक आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। सगी सरवर का रुख करेंगे और वहां पर मौसम के अहवाल जानने के लिए बात करेंगे अली मूसा रजा से। जी अली, मौसम के अहवाल कहिए। बिल्कुल, जनूबी पंजाब के एहतियाती मकाम फोर्ड मनरू में जो है सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया, जिससे जो है कबायली लोग हैं या तो वो घरों में महसूस कर रहे हैं या होटलों का उन्होंने रुख किया। जहां भी आग जलती वो देखते तो बैठ जाते हैं। यहाँ पर एक होटल पर काफ़ी सारे कबायली लोग मौजूद हैं, यहाँ पर गप्पे शप्पे भी मार रहे हैं, चाय भी पी रहे हैं। फोर्ड मनरू में सर्दी बहुत बढ़ गई है, तो हमें भी लगी हुई थी, आपके साथ बैठे हैं। क्या कहेंगे, सर्दी बहुत ही बढ़ गई है? यहाँ पे सर्दी ज़्यादा है, बर्फबारी का भी इम्कान है और यहाँ पे बिल्कुल हमने आग जलाए हैं, ये बाजार पे आए हुए हैं और यहाँ पे चाय भी पी रहे हैं, एंजॉय भी कर रहे हैं। सर्दी भी है और अल्लाह पाक जो है ना मौसम जी बिल्कुल, दिसंबर भी आने वाला है तो सर्दियाँ भी बढ़ती जा रही हैं, तो आप क्या कहेंगे चाचा? हम कह रहे हैं हम सर्दी के लिए हम आटे के पीछे आए हूँ। यहाँ सर्दी के मज में आटा नहीं है, हम बच्चों को घर में आटा भी नहीं है, आटे का बड़ा तंगी और बहुत तकलीफ है। वोट मंडरू में सर्दी भी ज्यादा है, हम इसलिए इधर मजबूरी पर बैठे हुए हैं। बाहर सर्दी है, लेने तो ये घर के लिए आटा थे मगर सर्दी इनको लग गई। शदीद सर्दी हो चुकी है और शहरियों को परेशानी का सामना है। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। आगे तो एहतियाती तदाबीर अपनाना होंगे। प्रोफेसर डॉक्टर इमरान बशीर ने सांस की बीमारी और मौसमियाती एलर्जी में मुब्तला मरीजों के लिए खुसूसी हिदायत अपनाने की दरखास्त की। स्मोक, मौसमियाती तब्दीली और कोरोना वायरस से बचना है तो एहतियाती तदाबीर अपनाना होंगी। सर्दियों के मौसम का आगाज एलर्जी और सांस की बीमारियों में इजाफे का बायस बनता है। डॉक्टर इमरान बशीर ने ऐसा कहा। मजीद ये बताया कि सांस की बीमारियों में मुब्तला और आम अफराद को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना होंगे। नज़ला, जुकाम, गला खराब और सांस लेने में दुश्वारी की बीमारी का मरीज सामना कर रहे हैं। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ ब्यूरो चीफ आसिम सदीक मौजूद है। जी आसिम। जी, स्मोक का राज है, इसके अलावा मौसम की तब्दीली की वजह से एलर्जी भी बढ़ रही है और सबसे बढ़ के कि कोरोना भी इमरान खान में बढ़ रहा है। किस तरह एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, जो समा के मरीज हैं उनको किस तरह से अपनी लाइफ स्टाइल को तब्दील करना होगा, इसके बारे में हम हमारे साथ मौजूद हैं एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर इमरान बशीर, जो हेड ऑफ पल्मोनोलॉजी डिपार्टमेंट शेख ज़ायद मेडिकल कॉलेज है। डॉक्टर साहब,
बड़ा इस वक्त अहम है कि 3-4 चीज़ें इकट्ठी हो चुकी हैं। मौसम की तब्दीली है, एलर्जी है, अस्थमा के मरीजों में भी अटैक सामने आ रहा है, कोरोना वायरस भी इस वक्त है, उसकी भी हिफाजती तदाबीर है, स्मोक भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो किस तरह जो लोगों को अपना लाइफस्टाइल चेंज करना पड़ेगा, ख़ास तौर पर ऐसे मरीज़ जो अस्थमा के हैं। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल आपने ठीक कहा, ये हमारे लिए जो इस वक्त जिस टाइम से हम गुजर रहे हैं, तो चेस्ट के डॉक्टर होने के नाते ये हमारे लिए बहुत चैलेंजिंग फेज़ है, क्योंकि ये वो वाला मौसम आ गया है जब चेंज ऑफ वेदर की वजह से हर बंदा नज़ले ज़ुकाम का भी शिकार होता है। इस दौरान हमारा जो है इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी चेंज हो रहते हैं, जिसकी वजह से स्मोक का भी असर जो है वो ठीक है, आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।